बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इमरान खान अपने बकिया दौरे हुकूमत में क्या करने वाले हैं। इमरान खान ने रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स में खिताब करते हुए अपने प्लान्स के बारे में बताया है कि उनकी तरजीहात क्या हैं और किस तरह से वो पाकिस्तान में गुर्बत का खात्मा करना चाहते हैं और वो क्या नई ऐसी चीज़ें लेकर आ रहे हैं जिससे पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा होगा, पाकिस्तान को IMF के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे और बहुत जल्द इंशाल्लाह पाकिस्तान एक तरक्की याफ्ता मुल्क बन सकेगा। इमरान खान ने जो प्लान्स बताए हैं, इमरान खान का दावा है कि आने वाले वक्तों में दुनिया पाकिस्तान की मिसालें दिया करेगी, पाकिस्तान को फॉलो किया करेगी कि किस फार्मूले के तहत पाकिस्तान अपनी आवाम को इतना ऊपर लेकर आया और पाकिस्तान से गुर्बत का इतना जल्दी खात्मा किया। और एक बात याद रहे, आप इमरान खान की पूरी लाइफ उठाकर देख लें, जब भी उन्होंने इस तरह किसी चीज़ का ऐलान किया पहले तो उनका भरपूर मजाक उड़ाया गया, लेकिन इमरान खान ने वो करके बताया। तो इमरान खान की स्पीच आपको सुनाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले विजन पाकिस्तान की ये है कि हम लोगों को गुर्बत से निकालें। हमारी तकरीबन 40% आबादी है जिसमें 25% गुर्बत की लकीर से नीचे है और तकरीबन ही 20 या 25% जो कि बिल्कुल उसके करीब करीब है। तो मेरा जो सबसे पहला एम है कि हम कैसे इनको ऊपर उठाएं। दूसरी विजन है पाकिस्तान की कि हम अपने मुल्क की दौलत कैसे बढ़ाएं, वेल्थ क्रिएट कैसे करें। मुल्क में हम कैसे एक ये मुल्क जो कि एक वक्त पे 60s में जब हम बड़े हो रहे थे तो ये बड़ी तेजी से मुल्क आगे जा रहा था। ये सारे जो आज एशियन टाइगर्स हैं ये पाकिस्तान की तरफ देखा करते थे। मलेशिया ने आके पाकिस्तान से समझा कि कैसे आगे बढ़ना है। साउथ कोरिया ने पाकिस्तान का फर्स्ट 5 ईयर प्लान आके स्टडी किया। तो हम वो एक मॉडल थे डेवलपमेंट के और फिर हमने अपनी आंखों के सामने उस मुल्क को नीचे जाते देखा। तो जो सेकंड चीज ये है कि पाकिस्तान को कैसे उस मुकाम पे लेके जाएं जो इसका पोटेंशियल है। बहुत पोटेंशियल है इस मुल्क में, तो हम कैसे उसको वापस उधर लेके जाएं जो इसका असल मुकाम है और उसमें क्या क्या कदम उठाने हैं उसको वहां ले जाने के लिए। और फिर उसी के साथ रिलेटेड है कि एक मुल्क खुददार मुल्क बने। ये जो हमें कर्जे लेने पड़ते हैं, कभी IMF के पास 20 दफा IMF के पास जा चुके हैं क्योंकि हम अपनी इकोनॉमी मैनेज नहीं कर सके। और फिर एक छोटा सा तबका इतना अमीर हो गया कि उनके लिए बाहर तो एक करप्शन का ये सिस्टम बन जाता है। ये सारे वो मुल्क जिधर हुक्मरान और उनकी रूलिंग एलीट करप्ट होती है, उन सारे मुल्कों के अंदर यही हालात होते हैं। वसाइल के बावजूद गुर्बत होती है और थोड़ा सा तबका बड़ा अमीर होता है और उनके बाहर बड़े बड़े महलात होते हैं। ये सारी डेवलपिंग कंट्रीज की यही स्टोरी है। लेकिन नीचे से जो लोगों को उठाएंगे उसके बड़े तरीके हैं। एक तो हम पूरा एहसास प्रोग्राम लेके आ रहे हैं। अभी जनरल हैदर ने मेंशन किया कि कामयाब पाकिस्तान, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं, ये डेवलपिंग वर्ल्ड के अंदर एक मिसाल बनेगी कि कैसे एक कौम अपनी कमजोर तबके को ऊपर उठाती है। इसके अंदर जो हम काम कर रहे हैं कभी पहले पाकिस्तान में नहीं हुआ। और ये इंशाल्लाह 9 तारीख को हम बड़े धूमधाम से लॉन्च कर रहे हैं। और ये प्रोग्राम में क्या होगा कि जो हमारा 40% नीचे तबका है, हर खानदान आप ये देख लें, ये बड़ा एम्बिशियस प्रोग्राम है। हर खानदान के लिए एक खानदान के फर्द को टेक्निकल एजुकेशन दी जाएगी। खास तौर पे अब जो IT का सेक्टर है इसमें बड़ी जल्दी आप लोगों को ट्रेन कर सकते हैं और बड़ी जल्दी वो पैसे कमाना शुरू कर सकते हैं। एक खानदान के अंदर हेल्थ कार्ड जाएगा। हेल्थ कार्ड का मतलब कि 10 लाख रुपए में किसी भी अस्पताल में जाके वो खानदान के फर्द अपना इलाज करवा सकता है मुफ्त। तीसरी चीज कि सस्ते सूद के बगैर कर्जे दिए जाएंगे। अगर शहर में है तो वो अपनी कोई दुकान या अपनी कोई जो भी उस कर्जे पे कर सके, अपना कारोबार कर सके। और अगर देहात में है तो वो एक किसान के लिए वो सूद के बगैर एक फर्द को कर्जा मिलेगा। और फिर जो लो कॉस्ट हाउसिंग है, ये पाकिस्तान में अभी तक
روٹی کپڑا مکان کی تو بات ہوئی تھی، لیکن کبھی اس کے اوپر کام نہیں ہوا۔ اب ہم مائکرو فائنانس کے ذریعے اس ایک خاندان کے لیے اس کو ہم فائنانس کریں گے اپنا گھر بنانے کے لیے۔ یہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ کیونکہ لوگوں کے پاس کیش نہیں ہوتا گھر بنانے کے لیے، تو ہمارے شہروں کے اندر یہ پھیلتی جا رہی ہیں کچی آبادیاں۔ 0.2% پاکستان کے اندر اب تک گھروں کے لیے قرضے دیے جاتے ہیں۔ ہندوستان جو ہمارے ساتھ ہی ادھر بھی بڑے مسئلے ہیں، وہاں 10% پہنچ گئے، اور ملیشیا میں 30% ہاؤس فائنینسنگ ہے، اور یورپین امریکہ 80% سے اوپر ہے وہاں۔ تو ہمارے ملک میں تو کانسیپٹ ہی نہیں ہے ہاؤس فائنینسنگ کا۔ تو یہ 2 سال ہمیں لگے اس قانون کو، بڑی محنت سے یہ فائنلی قانون پاس کیا گیا کہ جو خرچہ ایک عام گھر کرتا ہے کرائے کے اوپر، بجائے کرایہ دینے کے وہ قرضوں کی قسطیں دے کے گھر اپنا بنا لے۔ تو یہ ایک انشاءاللہ پاکستان کی ہاؤسنگ میں آپ دیکھتے رہیں گے بہت بڑی ریولوشن آ رہی ہے۔ اب ہم یہ ساری چیزیں تقریباً امپورٹ کرتے ہیں پاکستان میں، بڑی کم چیزیں بناتے ہیں، لیکن کبھی کسی نے اس کی اوپر توجہ نہیں دی کہ ہم کیوں امپورٹ کرتے ہیں۔ 22 کروڑ ہے پاکستان کی آبادی۔ 22 کروڑ آبادی کا مطلب بہت بڑی مارکیٹ ہے پاکستان، انٹرنل مارکیٹ اتنی بڑی ہے۔ تو جب 22 کروڑ کی آپ کی آبادی ہو تو کیا وجہ کہ ہم اکانومیز آف اسکیل نہیں کر سکے؟ ہم کیوں نہیں چیزیں پاکستان کے اندر بنا سکے؟ ساری ملٹی نیشنلز کو اصولاً پاکستان آنا چاہیے، کیونکہ اتنی بڑی مارکیٹ ہے، ان کو یہاں اپنی انڈسٹری ریلوکیٹ کرنی چاہیے۔ لیکن ہر جگہ ایک سسٹم رکاوٹیں ڈالا ہوا بیٹھا ہے، جو کہ بجائے انسینٹیوائز کرنے کے انڈسٹری کو یا امپورٹ سبسٹیوشن میں، وہ بلکہ ایک رکاوٹ بنا ہوا ہے۔ تو ہم نے اب یہ اگلا جو میرا پوری اب کانسنٹریشن ہوگی پاکستان میں، ایکسپورٹس کیسے بڑھانی ہے اور امپورٹ سبسٹیوشن کیسے کرنی ہے، کیونکہ جب تک ہم اپنے اس ملک میں زیادہ ڈالرز پاکستان میں نہیں آئیں گے بنسبت جو پاکستان سے باہر زیادہ ڈالرز جاتے ہیں، جس کو کہتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ، اگر یہ ڈیفیسٹ میں رہے گا ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اگر اس ملک نے آگے بڑھنا ہے، ویلتھ کریشن ہے، ملک نے دولت میں اضافہ ہونا ہے، تو وہ ضروری ہے کہ ہم اپنی ایکسپورٹس بڑھائیں، اور ایکسپورٹس بڑھائیں اور پھر امپورٹ سبسٹیوشن کریں۔ کیونکہ ابھی میں یہ دیکھ بھی رہا تھا کہ کئی چیزیں، چھوٹی سی چیز ہے، ٹائلز کے اوپر گلیز کو امپورٹ کرنا پڑتا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ کوئی راکٹ سائنس تو نہیں گلیز بنانا پاکستان میں۔ ایک ملک اگر نیوکلیر ویپنز بنا سکتا ہے اس کے لیے، اور راکٹ سائنس جس ملک میں ہے اس میں کیا مشکل ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں گلیز، اور یہ چیز صرف اس لیے کہ سسٹم میں رکاوٹیں ہیں، اور اگر ہم انسینٹیوائز کر دیں تو سب کچھ بن سکتا ہے۔ تو اب میری اگلی، آج ہی میں ایکسپورٹرز کی میٹنگ کر کے آیا ہوں، اور میرا پورا پلان ہے کہ اب ایکسپورٹس کو ہم ہر طرح ان کو انسینٹیوائز کریں گے، سارے ایکسپورٹ سیکٹر کو، اور جدھر ہو سکے لوگوں کو انکریج کریں گے ایکسپورٹس کرنے کا، کیونکہ ویلتھ کریشن ایکسپورٹس کے ساتھ ہوتی ہے۔ اور اگر چائنا کی اگر آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے جو ایک فینومینل پاور بنا ہے، تو انہوں نے بڑا سوچ سمجھ کے اپنے ملک میں ایکسپورٹس کو انسینٹیوائز کیا تھا، کیسے ایکسپورٹ پروسیسنگ زونز پہلے بنائی، کیسے باہر سے کمپنیز آئیں، پھر انہوں نے ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہوئی، اور یہ ہمارے سامنے 35-40 سال کے اندر دیکھتے دیکھتے چائنا کہاں پہنچ گیا۔ ہم نے 2 شہر پلان کیے ہیں، ایک راوی سٹی کیوں بنا رہے ہیں؟ کیونکہ جو لاہور کا پانی ہے وہ نیچے جاتا جا رہا ہے، اور جو راوی دریا ہے وہ بالکل ایک سیوریج کا نالا بن چکا ہے۔ تو راوی کو بھی بچانے کے لیے بیراجز بنا رہے ہیں، اس کے اوپر ایک پورا شہر، اور اس کے ایک پوری لیک بنا رہے ہیں، اور لیک اس لیے بنا رہے ہیں کہ لاہور کا گراؤنڈ پانی اوپر آنا شروع ہو، تو اوپر لیک بنا رہے ہیں، اس کے ارد گرد پورا ایک نیا شہر جو اوپر جائے گا، بجائے پھیلتا جائے لاہور اوپر جائے گا، اور پھر فارسٹ پورا جنگل، کچھ 70,000 درخت اگا رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ، تاکہ وہ ایک پہلی دفعہ ایک پلانڈ گرین سٹی بنے۔ اور مقصد یہ لاہور کو بچانا ہے، کیونکہ لاہور تو اس وقت ویسے ہی چاروں طرف قصور شیخو پورے تک پہنچ گیا۔
नाजरीन, आपकी सब के बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने। और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।